बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, स्टेट बैंक तरमीमी बिल के मामले पर किसी ने मुझसे पूछा कि आवाम के दिलों पर क्या बीत रही होगी जब उसने अपोजिशन को इस बिल पर हुकूमत की हिमायत करते देखा। तो बेख्तियार मुझे जॉन भाई याद आ गए और मुझे लगा कि 22 करोड़ आवाम चीख चीख कर अपोजिशन से पूछ रही है कि बोलते क्यों नहीं मेरे हक़ में, बोलते क्यों नहीं मेरे हक़ में, आबले पड़ गए ज़ुबान में क्या। यही पूछने के लिए बहरूप नगर से हमने दावत दी है गिलानी साहब को और मियाँ शहबाज शरीफ साहब को। सर, वेलकम टू द शो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने नाचीज़ को आपने यहाँ बुलाया और आपकी जो पहली बात है मैं उससे इख्तिलाफ करता हूँ कि आपने जो फरमाया कि अपोजिशन हुकूमत के साथ मिल गई है, ना मिल गई इन्होंने अंदर दे देना। मगर मियाँ साहब, आप इस बात का जवाब तो देंगे ना कि आप लोग तनकीद करते रहे इस IMF पर, आप लोग तनकीद करते रहे इस बिल पर, और फिर उस बिल की मंजूरी में आप लोगों ने अहम किरदार अदा किया। आप लोगों की सपोर्ट के बगैर बिल मंजूर ही नहीं हो सकता था। तो आप किसके साथ हैं? IMF के साथ हैं, हुकूमत के साथ हैं, अपोजिशन के साथ हैं, अवाम के साथ हैं, किसके साथ हैं आप लोग? हम अपनी आवाम के साथ हैं। बड़े मियाँ साहब मरी बेटी के नाल ने मैं हमजाद PTI वाले इक़्तिदार पे हैं, इन्होंने मुल्क का नक्शा बदल के रख दिया है। आवाम का इनको कोई ख्याल नहीं। गैस कितने चली गई है, पेट्रोल कहाँ चला गया है। हाँ, यही तो सवाल है। अब इस तरमीमी बिल के मंजूर होने के बाद जो आवाम पर टैक्सों का बोझ पड़ेगा, बिल क्या है ये जानने की कोशिश की आपने? मैं नहीं पता। टैक्स की छूट में कमी होगी, बिजली की कीमतों में इजाफा होगा। खुदा का खौफ करें, आवाम के डेथ वारंट पे दस्तखत किए आप लोगों ने। आपको इस बात से शाह साहब, मेरी गल मुकम्मल नहीं हुई है ना, तो साड़ा इक़्तिदार मुकम्मल होने दो ना, गल मुकम्मल। आज इस वक्त पाकिस्तान का वो हाल है, मुझे अभी जालिब याद आ गए। अगर इजाज़त हुए तो 2-4 शेर पेश करा। बिस्मिल्लाह। नाम ही कह दे तो मैं पेश ए चांद यहाँ ना निकला कर। इस बिल के पास होने के बाद और अपोजिशन की सपोर्ट से इस बिल के पास होने के बाद ये शेर पढ़ सकते हैं आप? चलदा शेर रोकी नहीं होता, इस तरह तबीयत खराब है। चांद यहाँ ना निकला कर, बेनाम से सपने देखा कर, यहाँ उल्टी समझ रहे हो ना, उल्टी गंगा बहती है। जी हाँ, जिस बिल की अपोजिशन मुखालफत कर रही होती है पिछले कई महीनों से, वक्त आने पे उसकी खामोश हिमायत कर देती है। बड़े की शायर चलदा मुशायरा खराब कर देते। इस देश में अंधे हाकिम हैं, अंधे और मोटे हाकिम हैं। ना लोगों के वो खादिम हैं। किस हौसले से आप ये जालिब साहब के शेर पढ़ लेते हैं? उस हौसले नहीं, वैसे क्या किया आप लोगों ने यार? बड़ी, आपको पता है कि वो लोग जो सियासतदानों को सपोर्ट करते हैं, जो जमहूरियत को सपोर्ट करते हैं, मेरे जैसे लोग, बड़ी शर्मिंदगी हुई है, हमें बहुत मायूसी हुई है इस तर्ज अमल से आप लोग। साहब, आप जब नहर पे जा रहे होते हैं, आपके पास दो चॉइसेस होती हैं कि आपने ऊपर से जाना है कि नीचे से। तो आप ऊपर से जाना पसंद करते हैं या नीचे से? सच से बताइएगा, गाल हासिल से बहुत। और तुम शायर हो, लगता है एट अ टाइम आप ऊपर से भी जा रहे होते और नीचे। वैसे क्या सवाल है ये? आपको नहर के साथ जाते थे, खूबसूरत फूलों का जो नज़ारा होता है। नहीं, देखिए, हॉर्टिकल्चर को भी बड़ा आपने डेवलप किया, बड़ी उस पर तवज्जो दी, लाहौर को बहरहाल खूबसूरत बनाया। ओवरऑल भी इनसे तो कहीं बेहतर आपकी कारकर्दगी थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो कहते क्यों नहीं, आपने पड़ गए ज़बान में क्या? कैसे कहें, बताएं? कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है? मियाँ शहबाज, ये लगता है आज की कौन जीतेगा, लाहौर कलंदर या मुल्तान? साहब, ऐद की ना मुल्तान जीतेगा ना इमरान, ऐद की सिर्फ है जवान जीतेगा। मियाँ साहब, मुझे पहचाना आपने? हाँ, थोड़ा पहचान रहा हूँ। रंगरेज सबकदोश रंगू एडे नमे ना हालात मेरा वाकई भी कोई। जब पाजी वजीर आला बने थे ना, जो खाने हमने खाए हुए हैं, अल्लाह जानता कोनी जितने छोटे पाए, और पूरी देसी बकरे की रान बोंग का टच दे के उसको आज भी मुझे याद है वो। वैसे इनके साथ तो मुझे कई बार इत्तेफाक हुआ, इनकी खुराक इतनी नहीं है। नहीं, क्यों नहीं, मेरी भी एक दौर से बड़ी खुराक सही, लेकिन ज्यादातर मेरे सीधे पावे बड़े पाइन खाई जैसे इनका इक़्तिदार राजा परवेज अशरफ उड़ा गए हैं।
मुल्क लूट के खा गए और ये खाबे नहीं भूल रहे। पाई बड़ी मजेदार खिलाते थे मियां साहब। आप मुझे एक बात बताइए, अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, दिल इधर होता है? जो की हुकूमत इधर उधर हुई है, दिल भी इधर उधर है। हाथ रख लिया, बताइए। कुल मेंबरान सेनेट के कितने हैं? 99। 99 है। अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा एक जवाब में आपके, प्लीज। ठीक है? इस 99 में से हुकूमत के कितने अरकान हैं? 99। माशाल्लाह आपकी मैथ्स बहुत अच्छी है। शाह साहब मेरी बारीक बात है, गौर करें। बिल पास करा लिया तो उन्होंने 99 ही हुआ। ये सही कह रहे हैं आप, यही तो मसला है। यही बात है। अच्छा, कहाँ से हुक्म आया था? कहाँ से हुक्म आया था? तो नहीं पता। मियाँ साहब, मान लें आप लोगों की नीयत ही इस मामले में ठीक नहीं थी। इनकी पार्टी की डॉक्टर जरका मास्क लगाकर व्हीलचेयर पर बैठ के आई अपनी पार्टी की सपोर्ट के लिए, तो मुशाहिद साहब नहीं आ सकते थे? आए थे, मुशाहिद हुसैन साहब आए थे। खुदा का खौफ करें मियाँ साहब, कहाँ आए थे? आधे रास्ते से वापस चले गए। क्यों? ओ ऑक्सीजन सिलेंडर ले आने की बजाय गलती नाल गैस वाला सिलेंडर लाया। इन्हीं देर बिल पास हो गए। गिलानी साहब, आपने एक वजह तो ये बताई कि भाई रस्म कुल की वजह से आप खरसाब के आप नहीं आ सके। जी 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 बिल्कुल। असल वजह क्या है? नहीं मालूम। इन्होंने बहुत कोशिश की साहब, बहुत धुन थी। ऐसा ही है। हाँ बिल्कुल। ये इस्लामाबाद पहुंचने की बजाय सिंध असम्बली पहुंच गए। ये वहाँ पहुंच भी जाते तो जितनी देर लगाते हैं ये गुफ्तगू करने में, बिल इन्हें से पहले ही पास हो जाना सी। और पीटीआई दी बल्ले बल्ले हो जाए। मियां शहबाज साहब ਅਸੀਂ 10 साल तक नहीं जाना इथों। बिल्कुल सही है। जिड्डे तुसी माशाल्लाह वजनी हो, मैं तो लगता तुसी 50 साल नहीं जाने। ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਘਿਓ ਸ਼ੱਕਰ। आखिर थानू क्रेन ने इथों लेके जाना है। साहब मेरा और पॉइंट दा मौकफ थोड़ा जा डिफरेंट है। थोड़ा जा किस मामले में? पीटीआई के मामले। वो कैसे? इनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ा पॉजिटिव समझता हूँ। वो कैसे? असी ईजी सा बिल्कुल। असी क्या इस खिते ते साड़ी कोई 8-10 हज़ार साल हुकूमत है और असी एनजीजी के साथ। जमील साहब, आपने पूछना कुछ? हाँ जी, तो होर मैं थे गर्म आंडे बेचना है जी। अच्छा पूछे। मियाँ साहब मैं जमील रगड़ा। आप सवाल करें, इधर भी शबाज तगड़ा बैठा है। क्या कहने मियाँ साहब आपके, तगड़ा तगड़ा रहना आपने। बहुत अच्छे, तगड़ा तगड़ा कह गए। इन्होंने 12 अक्तूबर कराता से। गिलानी साहब ते मियाँ साहब, ये जड़ा आवाम नाल धोखा है ना जी, धोखा ये आवाम कदी नहीं जी भुलेगी। और ਅਸੀਂ ਭੁੱਲਣ नहीं देना। ए बिल मंजूर नहीं होया, ये आवाम नाल हथ होया जी हथ। जमील रगड़ा साहब केड़ा पहली बारी होया? मियाँ साहब ये क्या जवाब हुआ? अच्छा गिलानी साहब, ये बताइए कि आपने बड़ी जज्बाती किस्म की तकरीर करते हुए कहा कि भाई मैं इस्तीफा दे रहा हूँ, तो सामने चेयरमैन सेनेट बैठे थे, उसको क्यों नहीं दे दिया आपने? बिलावल साहब को भिजवाने की क्या जरूरत थी? देखिए शाह साहब, पार्टी डिसिप्लिन में कोई चीज होती है। मैंने बिलावल साहब को भिजवा दिया है, वो मंजूर कर लेंगे। मेरा ख्याल हुण तक मंजूर हो गया। नूरा कुश्ती लगती है एक तरह की, आपने भिजवा दिया, उन्होंने मंजूर कर लिया। आपके मुंह से 2 नूरा बहुत अच्छे लगते हैं। कौन कौन से? एक नूरा कुश्ती, दूसरा नूरा फतेह। सालिमा कोका कोला पिला दे। यार ये तो बिल पास हुआ है, इन्होंने गाना शुरू करता है। आजकल ये जो क्रिकेट का दौर है, PSL, ये किसके दौर में शुरू हुआ है बताएं? नहीं, शुरू तो आप ही के दौर में हुआ था, मगर इसका बहुत बड़ा क्रेडिट बहरहाल नजम सेठी साहब को भी जाता है। नजम सेठी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफते सन। मियाँ साहब पंजाब बुला रहा आपको। किधर बुलाओ? एनु मेरे वालों भी कोहरला, मैं वफाक जाना चाहना है, फिर मैंने पंजाब ऐस गल च मैं पीटीआई दे नाल। गिलानी साहब एक सवाल आपसे मुझे और पूछना है। साहब सवाल को छोड़ें, आप ये बताएं गैस आ रही है? मुझसे पूछे मियाँ साहब, 10 दिन हो गए नहाया नहीं। तू तो गर्मियां भी नहीं नहा, नैश आदमी है, बस कर दे कोकल। एवं सवाल दर सवाल ना लेके आ। जनाब रोटियां तंदूर तो आ रही ने, यहाँ कार कच्ची पकी रोटी हुई।
नहीं, वो बेगम ने मुझे साफ कह दिया कि जब तक गैस नहीं आ रही रोटियां बाहर से लेके आए। वो गैस होवे भी तो भाभी यही कहते अपना डर गैस ते ना पाओ शाह साहब। सारे कैमरे चलने ने भाभी साड़ी बड़ी मेहरबानी, इन्हें यही काबू नहीं आना। अच्छा मियाँ साहब, अभी मैं ट्विटर देख रहा था तो शहबाज गिल साहब ने एक ट्वीट किया है। इन्होंने ट्वीट करता है यार भाई भी ट्वीट तो बगैर रह नहीं सकते। शहबाज गिल ने भी ट्वीट लगे इन्हें। उनके ट्वीट को पढ़कर एक सवाल उठता है, प्लीज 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 बाहर जाने की इजाज़त आपको मिल जाए। ठीक है ले दो। नहीं, मैं कहाँ से लेके दे दूंगा, यानी कि आपको इजाज़त मिल जाए, इसके लिए आप जो अपोजिशन लीडर की सीट है उससे इस्तीफा देने को तैयार थे। ट्वीट शहबाज गिल ने किया है। जी, तकरीबन यही मफहूम है उसका। मैं डायरेक्ट शहबाज गिल साहब से बात करना चाहता हूँ। शहबाज गिल साहब, अपना ट्वीट अपने हाथों दा और वध ट्वीट ना कर। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟਨਿਓਰ ਰਹਿ ਗਿਆ ਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਵੇਂ कोई 4-5 ट्वीट पीछे रह गए। अवाम का कोई नहीं पूछ रहा, अवाम का कोई नहीं सोच रहा सिवाय पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन के ऐसी चलगोजे की पाने। चलगोजे इस वक्त कोई 8-8.5 हज़ार रुपए। मियाँ साहब यकीन करो, अल्लाह जानता है जो ਤੁਹਾਡੇ दौर के बाद बिल्कुल चलगोजे नहीं खाते। ਹੁਣ ਤੂੰ ਡੰਡੇ ਖਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ। अल्लाह जानता है मैं भी उसी दौर से खाते ने जो सस्ते होंगे सन। तुसी आखिरी बार कदों खाते ने? मैंने अभी कुछ दिन पहले। नहीं पैसे दे लैके कदों? स्टे विद अस, छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं जबरदस्त। वेलकम बैक नाजरीन, जबरदस्त में एक बार फिर खुशामदीद। पहली खबर जो आज प्रोग्राम में मैंने शामिल की है वो आई है सऊदी अरब से। आप जानते हैं कि वहाँ बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ हो रही हैं, मगर इस वक्त जो तब्दीली हुई है वो यकीनन आपके लिए भी बहुत दिलचस्पी की हामिल होगी। ऊँटों के लिए सऊदी अरब में पहला लग्जरी होटल खोल लिया गया। ਲਓ ਜੀ। क्या बात है, बेड तो साढ़े घर जिड्डा होएगा। ये ओपन एयर होटल है। अच्छा। और इसमें खुसूसी स्टॉल्स बनाए गए हैं और कोविड की एहतियात को पेश नज़र रखते हुए खुले सहरा में इसे बनाया गया है। और एक रात का किराया कितना है भला? कितना शाह जी? 400 रियाल, यानी कि तकरीबन $100 पाकिस्तानी, ऑलमोस्ट 18,000 रुपए। इन्ने ही साढ़े इत्थे बंदा हनीमून मना लेंदा। वैसे मैंने यकीन से कि ਤੁਹਾਡਾ हनीमून बड़ा सस्ता होगा। ऊँट तो फिर कैंडल डिनर करते होंगे उत्थे। ये कहना चाह रहे हैं ऊँट कैंडल डिनर करते होंगे वहाँ। मालक जड़ा ना उन्हें ऊँट ਨੂੰ कैंडल च रखे है। अच्छा, वहाँ ऊँटों की धुलाई होती है, ट्रिमिंग होती है जनाब उनकी। मालक कहता है ना चल ऊँट चलिए, वो कहता ठहर जा यार मैं जरा शावर लेना। और हनी भाई गरम गरम दूध से तवाज़ो की जाती है। ये ऊँट का तो जवाई हो गया जी। अखीर ऊँट इन्ने नखरे करदा मालक उसे ही बेच के चला जाता। ये जो ताहिर ने बात की ना, अरबों के लिए ऊँट की अहमियत, आप यकीन करें, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। हमारे यहाँ शुरू के दिनों में तो शायद दामाद की कदर होती होगी, उसके बाद शायद हमारे यहाँ दामाद की इतनी कदर नहीं होती जितनी अरब्स के यहाँ ऊँट की कदर होती। क्या बात। दामाद भाਵੇਂ जिन्ना मर्जी ऊँट बन बुका। जिन्ना मर्जी कोल आके करे। अच्छा ऊँट इंज नहीं करता, इंज गोता करता। अब ये यहाँ का आदमी, इसने यही देखा है। ऊँट तो करीब से नहीं देखा होगा आपने। ऊँट नु हाँ। नहीं ऊंचा एडा होंदा किड्डा के करीब से देख लेंगे। और आजकल वहाँ सर्दी है, कोविड की वजह से चूंकि ये होटल सहरा में खोला गया है तो बाकायदा उनके लिए खुसूसी इंक्लोजर्स बनाए गए हैं सर्दी से बचने के लिए। ऊँट होते शेर दी खाल दे बूट पा के फिर छोटी छोटी जैकट लईए अग सेक रहे नाल सिगरेट लाए। क्या जी की उत्थे ऊँठा ने किस्मत पाई है। अरबी मोहब्बत ही बहुत करते हैं ऊँट। इत्थे कोकब साहब ने भाभी ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕੋਲੇ ਗਰਮ ਕਰ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਗਾਲ ਕੱਢੀ ਹੈ। प्राइवेसी तो उत्थे ये आलम है। ऊँटों की प्राइवेसी, जी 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 जी। ये मालूमात तो मेरे पास बगैर भी नहीं। नॉक किते तुसी ऊँट ते कमरे वो पता नहीं बेचारा किस तरह लम्बे पे है। असल में ये जो होटल बनाया गया है लग्जरी, जो सालाना फेस्टिवल होता है शाह अब्दुल अजीज़ फेस्टिवल, जिसमें ऊँटों का मुकाबला होता है, उसके सिलसिले की एक कड़ी है। ऊँटों का मुकाबला हुस्न कहते हैं इसे। अच्छा जी। और जो ऊँट इस किंग अब्दुल अजीज़ फेस्टिवल में जीतता है उसकी इनामी रकम कितनी होती है? $66 मिलियन तक। $66 मिलियन तक, यानी कि अरबा रुपए। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕੰਨ 'ਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਵਲਦੀਅਤ ਤੇ ਊਂਠ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਾ ਦੇ।
اور آپ کو پتا ہے کہ سعودی عرب میں آج کل محمد بن سلمان کے آنے کے بعد سماجی حوالے سے بڑی میجر تبدیلیاں آ رہی ہیں، اور اس پر کسی وقت ہم بات کریں گے. مگر ایک تبدیلی اس وقت یہ ہوئی ہے کہ پہلی مرتبہ ابھی پچھلے دنوں خواتین جو اونٹ پالتی ہیں، یعنی خواتین کے اونٹوں کا مقابلہ بھی ہوا. واہ. اچھا، کروڑہ کی انعامی رقم تو خواتین جو اونٹ پالتی ہیں نا ان کے اونٹوں کے لیے ہے. جو مردوں کا مقابلہ ہوتا ہے اس کے لیے تو میں نے آپ کو بتایا کہ اس سال 66.6 ملین ڈالرز کی رقم تھی، اور بڑی بڑی 2 نمبری بھی ہوتی ہے اس مقابلے میں. ہوگی شاہ جی. بھئی آپ اندازہ کریں کہ تقریباً اس برس 28 سے 30 ہزار اونٹوں نے اس مقابلے میں حصہ لیا. اچھا. اور اس مرتبہ بھی کئی اونٹوں کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. وہ گینجنگ دوڑ رہے نہیں دیکھیے، یہ جو اونٹوں کا حسن ہے نا، یہ جانچا کیسے جاتا ہے. ان کی جو گردن ہے اس سے جانچا جاتا ہے، جو کچھ نمایاں چیزیں خاص طور پر گردن، پھر جو کوہان ہوتا ہے پمپ اس سے جانچتے ہیں. پھر خاص طور پہ جو سب سے زیادہ چیز اونٹوں کے حسن میں دیکھی جاتی ہے وہ ہے ان کے ہونٹ. یہ جو اونٹوں کے موٹے ہونٹ ہیں یہ ان کا حسن ہے. اونٹ پالن دل کر. مگر یہ نیچرل ہونا چاہیے اس مقابلے کے لیے. اچھا جی. ہاں، ان کی ساخت، ان کی موٹائی جیسے بھی وہ جانچتے ہیں، جو بھی ان کا معیار ہے. مگر لوگ کیا کرتے ہیں کہ بوٹاکس لگوا دیتے ہیں. اونٹاں نو جی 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 اونٹ ہوتے ہیں انج پھرن دے. بوٹاکس لگوا دیتے ہیں، فلر کروا دیتے ہیں. اچھا، جنہاں اونٹاں دے ہونٹ چھوٹے ہوندے نے نا وہ دوڑدے ہیں انجن کردے نے. اور پھر کچھ اونٹوں کی پلاسٹک سرجری بھی ہوئی ہوتی ہے. وہ پتہ لگ جائے تو پھر اسے مقابلے سے خارج کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو بھی نیچرل حسن ہے اس پہ جانچا جائے گا اور اس پہ انعام ملے گا. بیوی دے سامنے اونٹ دی اتنی تعریف کرنا انہیں طلاق نہ. اچھا، اونٹ بھی شکایت کرنے ہوندے نے. ہاں، وہ کہتے ہیں یار تسی سانوں دوڑاؤ کیڑے پنگے چ پے. اچھا، میں آپ کو بتا رہا تھا نا کہ عربس کا رومانس ہے اونٹ. تو جب آپ کسی بھی یعنی کہ چیز کے، شخصیت کے، کسی بھی شے کے رومانس میں جب آپ عشق میں مبتلا ہوتے ہیں تو پھر اس کی ایک ایک موومنٹ پہ آپ غور کر رہے ہوتے ہیں. اس کا اٹھنا، اس کا بیٹھنا، اس کا چلنا، اس کا کھانا، اس کا پینا، اس کا سونا، اس کا جاگنا، محبوب کے ہر ہر لمحے پہ آپ کی نظر ہوتی ہے. اتنے تو بارش پیندی ہونی تو مالک اونٹ باہر کڈ لینا ہونا. اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ چونکہ عربی ایک بلیغ زبان ہے. اب دیکھیے نا کہ باری تعالیٰ نے کلام کیا ہے اس زبان کے، تو انہی کے جو سامنے کے لفظ ہیں جو اونٹ کے لیے بولے جاتے ہیں وہ تقریباً 100 ہیں عربی میں. ٹھیک ہے. اور اگر اور باریکی میں چلے جائیں تو 950 سے زیادہ الفاظ ہیں جو اونٹ کی مختلف کیفیات پر بولے جاتے ہیں. واہ. اس کی حیت کے بارے میں بولے جاتے ہیں. تو ہر کیفیت کے لیے ایک الگ لفظ ہے. شاعری سنا تو ہم نے بھی ہے، لیکن ایک جانور کے لیے سینکڑوں الفاظ. میل کے لیے الگ لفظ ہے، فیمیل کے لیے الگ لفظ ہے. 6 ماہ کا اونٹ ہے اس کے لیے الگ ہے، 6 ماہ کی اونٹنی ہے اس کے لیے الگ ہے، 6 ماہ سے کم ہے تو الگ ہے، 6 ماہ سے زیادہ ہے تو الگ ہے. 2 کوہانوں والے کے لیے الگ ہے. لاغر اونٹ ہے تو الگ لفظ ہے، مضبوط اونٹ ہے تو الگ لفظ ہے، مال برداری کا اونٹ ہے تو الگ لفظ ہے، سواریاں لے کر جاتا ہے تو الگ لفظ ہے. تسی شاعری کردے ہو یا اونٹاں دی ایجنسی ہے تہاڈی؟ اینا اونٹ اونٹ ہوئے لگدا سی ریگستان چ بیٹھے. وہ اونٹ جو زور زور سے اگلی ٹانگیں مار کر چلتا ہے اس کے لیے کوئی الگ نام ہوگا. اسے کہتے ہیں الخبوت. یہ غالباً مخبوط الحواس جو آپ دیکھتے ہیں نا، خبتی، اس کا مادہ وہی ہے. ویسے جڑا پچھلی دلتی ماردا خبوت وہ ہونا چاہیے. نہیں، جنوں پیندی وہ خبوت ہو جاتا. گدھا مارتا ہے ویسے پچھلی. ہاں جی، اس لیے تہاڈے پیچھے لنگدا کوئی. اچھا، طاہر صاحب نو گدھا دلتی مار کے نا پیچھے مڑ کے کہندا ہن خبوت. وہ اونٹنی جو اپنا دودھ نہیں دوہنے دیتی اس کے لیے الگ لفظ ہے. اس کو کہتے ہیں النحوس. واہ. النحوس. شاعری واقعی وہ منحوس ہی ہے. اب دیکھیں، عربی زبان کی بلاغت آپ کو ماننی پڑے گی. ہمارے یہاں بھی تو جانور ہوتے ہیں نا، مگر ہم نے کبھی نہیں سنا کہ بھینس کے حوالے سے کوئی سینکڑوں لفظ ہوں. اسی مجھ نو النحوس کہندے نہیں، چپ کر کے ٹیکا لا دینے. بلکہ جڑے ٹیکا لا رہے ہوندے مجھ اونوں کہہ رہی ہوندی المنوس. وہ اونٹنی جس کے دودھ پہ زیادہ جھاگ آتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے. اس کو کہتے ہیں الجزور. میں تہاڈی اونٹاں والی کتاب لکوانی. میں لگتا بیٹھے بیٹھے میرے کان پھٹے ہو گئے، منہ میرا انج کر کے ٹر گیا. ہاں، تو آپ تو 66 ملین ڈالر جیت سکتے ہیں. اب جس اونٹنی کو جلدی جلدی پیاس لگتی ہے انہوں کہتے ہیں بھوکی شو دی. اس کو الحافہ بھی کہتے ہیں اور الملواہ بھی کہتے ہیں، جس کو جلدی جلدی پیاس لگتی ہے. اور جس کو پیاس نہ لگے، جو 2 دن تک پانی نہیں پیتا، 2 دن کے بعد
پانی طلب کرتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے الغب. یہ بجے گی تو پانی طلب کرے گی. الغب جو 2 دن کے بعد پانی پیتا ہے, جو 3 دن کے بعد پیتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے الخبت. اسی طرح جو کسی بھی وقت پانی پیتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے, جو بار بار پانی پیتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے, جو ایک بار دن میں پیتا ہے ایک بار رات میں پیتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے, اسے کہتے ہیں الارجا. ہٹ جا ہٹ جا ہونی سویرے تے پیتا سی. وہ فیمیل اونٹ, وہ اونٹنی جو پانی پلانے کے لیے دیگر اونٹوں کو لے کر جاتی ہے, اس کا الگ نام ہے, الگ لفظ ہے اس ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਚਿੰਗਚੀ. کا. نہیں, السلوف. اونٹ لین تو پہلے نا تانوں کو کروڑ روپے دی کتاب لینا. یار آپ دیکھیے ویسے عربی ادب کی, عربی زبان کی طاقت اتنا توانا کیوں ہے. جانوروں کی کیسی کیسی کیفیات ایکسپلور کی ہوئی, پورا ایک منظر ہے, پوری کیفیت اور ایک لفظ میں بیان ہوئی. وہ اونٹنی کہ اس کو پیاس لگتی ہے مگر وہ دیگر اونٹوں اور اونٹنیوں کو پانی پیتے دیکھتی رہتی ہے, آبزرو کرتی رہتی ہے, جاتی نہیں ہے. جب وہ پانی پی کر چلے جاتے ہیں تب وہ پانی پینے جاتی ہے, اس کے لیے الگ لفظ ہے, اسے کہتے ہیں رقوب. اچھا میں قربانی واسطے اونٹ لین گیا نا تو انہوں نے لات ماری, تو بندے کٹھے ہو گئے کی ہویا ہے, میں کیا حال بے ہوش. بہادر اونٹ کے لیے الگ لفظ ہے, شجاع ہے, بہادر ہے. جو کسی وقت ڈر جاتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے, جو ہر وقت ہر شے سے خوفزدہ رہتا ہے اس کے لیے الگ لفظ ہے, اسے کہتے ہیں الجفول. ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਜਾਂ ਦੂਜਾ جو ہر وقت ہر شے سے خوفزدہ رہتا ہے, الجفول. یہ نا ویسے کسی بہادر اونٹ نو کہہ دیا الجفو, لات مار کے سانو پہنچا دے الکسو. ناظرین اسٹے ود اس, چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین, زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. ایک خبر آئی ہے بھارت سے جس میں ایک صاحب کو قرض چاہیے تھا. وہ بینک گئے, بینک والوں سے انہوں نے قرض کا تقاضا کیا. بینک والوں نے کہا کہ جی آپ مطلوبہ دستاویزات جو ہیں وہ پوری کر دیں, جو طریقہ کار ہوتا ہے ہمارے ہاں. بہرحال کیا ہوا کیا نہیں ہوا, بینک کا موقف یہ ہے کہ یہ مطلوبہ دستاویزات جو ریکوائرڈ ڈاکیومنٹس تھے وہ پورے نہیں کر سکا, لہٰذا اس کو قرض نہیں دیا گیا چونکہ یہ اس کا اہل نہیں تھا. ان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ نہیں میرے ساتھ زیادتی کی گئی, وقت برباد کیا گیا. بہرحال ان موصوف نے قرضہ نہ دینے پر پورے بینک کو آگ لگا دی. اور اس سے ملتا جلتا واقعہ, یعنی یہاں تو بینک کو آگ لگائی ہے, اور دوسرا واقعہ پاکستان کا ہے ابھی گجرانوالہ کا. اس میں بھی غصہ ہے, نفرت ہے, بدلہ ہے. گجرانوالہ والی خبر میں بعد میں شیئر کرتا ہوں, پہلے ذرا ان سے بات کر لیتے ہیں. آپ کا گڈ نیم؟ لکشمی لال نام ہے. اچھا, آپ کو قرض چاہیے تھا؟ جی, اور اپن بولا تھا ان کو کہ قرض دے دیو نہیں تو پورے بینک کو آگ لگا دیں گے. یہ کہا تھا آپ نے, دھمکی بھی دی تھی. ایڈی صحت ہے تے پورے صوبے نو لا دو. اچھا جس بینک نو آگے لگی نا وہ مینیجر اس طرح دا ہو گیا. ایسا کچھ نہیں ہے, من نے خود اس کی فائل پہ کام کیا, بغیر رشوت کے 1 ٹکا نہیں لیا, پر اس کو شرم نہیں آئی. یہ بینک مینیجر ہے. ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗਾਰਡ ਦੀ ਰਾਈਫਲ ਦੀ ਗੋਲੀ ਲੱਗਣ ਡਈ. ਇਹਨੇ ਭਾਰਤ ਅਗ ਲਾਈ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਾਲੇ ਅਗ ਲਾਤੀ. ਇਹ ਮੰਮੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ 2 ਮਿੰਟ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. مالک نے مبینہ طور پر چوری کرنے پر ملازمت سے برخاست کیا تھا. اس نے پورے سٹور کو آگ لگا دی. ਉਹ 13 ਬੱਚੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਮੈਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ. ਉਹ 13 ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੈਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਦੀ ਹੈ. کیا جی اب یہ بچے کنٹرول کرنا تو لوگوں کی اپنی ذمہ داری ہے. دیکھیے جو ریاست ہوتی ہے نا, ریاست کو ماں کیوں کہتے ہیں؟ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਰੋਟੀ 15 ਰੁਪਏ ਦੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ. آئے ہائے. والد صاحب یہی کہی جا رہے ہیں, آپ نے گھبرانا نہیں. ہمارے سامنے انہوں نے ہمارے علاقے کے بدماش کو قرضہ دے دیا, ہمارے کو نہیں دیا. سر جی اس کے پاس آدھار کارڈ تھا اس لیے دیا, اس کے پاس آدھار کارڈ نہیں تھا. وہ تو کوئی 800-900 آدھار کارڈ. 7700 روپیہ میں کریانے والے دا دینا ہے, انہیں میری جان عذاب چ پائی پئی ہے, تانوں کی پتہ ہوے. یہ صحیح کہہ رہا ہے, میں اس کو انڈورس نہیں کر رہا جو اس نے کیا, مگر کیا کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ جب اتنا انہیں آپ تنگ دست کر دیں گے کہ ایک شخص کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے, بچے بھوک سے مر رہے ہیں, اور ارد گرد لوگ 2-2, 2.5-2.5, 3-3, 4-4, 6-6, 10-10 کروڑ کی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں, تو وہ کیا کرے گا؟ یا آپ کی گاڑی کو آگ لگائے گا, یا اپنے آپ کو آگ لگائے گا, یا اپنے بچوں کو آگ لگائے گا. وہ شعر ہے نا کہ راستے بند کیے دیتے ہو دیوانوں کے, راستے بند کیے دیتے ہو دیوانوں کے, ڈھیر لگ جائیں گے بستی میں گریبانوں کے. ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣਾਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਗਦਾਮ ਨੂੰ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਉਣੀ. اچھا بندہ یہ مدد کر بھی دے لیکن یہ گل دی سمجھ نہیں آ رہی. اور اب سے نہیں ہے یہ جو ڈسپیرٹی ہے, جو افراد و تفرید ہے, امیر امیر تر ہے, غریب غریب تر ہے. یعنی کہ غریب غربت کی پاتال کی انتہاؤں میں ہے, اور امیر امارت کی انتہاؤں کو چھو رہا. اتنا فرق ہے یار ہمارے. غضب خدا کا. مڈل کلاس تو بالکل ہی برباد کر دی, ختم ہو گئی ہے.
آپ کو یا امیر نظر آتا ہے یا غریب نظر آتا ہے, یا بھوکا نظر آتا ہے یا وہ نظر آتا ہے جڑا کھا کھا ہف گیا. جی اج تے انقلابی گلاں شروع کرتیاں تسی. تو وہ ہمیشہ سے یہ رہا. مجاز کا مجھے یاد آتا ہے, یہی کیفیت تھی, یہ آگ لگانے والی. جی میں آتا ہے یہ مردہ چاند تارے نوچ لوں. جی میں آتا ہے, بڑی مشہور نظم ہے اسرار الحق مجاز کی. جی میں آتا ہے یہ مردہ چاند تارے نوچ لوں, اس کنارے نوچ لوں اور اس کنارے نوچ لوں, ایک دو کا ذکر کیا سارے کے سارے نوچ لوں, اے غم دل کیا کروں, اے وحشت دل کیا کروں. واہ. شہر کی رات اور میں ناشاد و ناکارہ پھروں, اے غم دل کیا کروں, اے وحشت دل کیا کروں. لے کے ایک چنگیز کے ہاتھوں سے خنجر توڑ دوں, لے کے ایک چنگیز کے ہاتھوں سے خنجر توڑ دوں, تاج پر اس کے دمکتا ہے جو پتھر توڑ دوں. تاج پر اس کے دمکتا ہے جو پتھر توڑ دوں, کوئی توڑے یا نہ توڑے میں ہی بڑھ کر توڑ دوں, اے غم دل کیا کروں, اے وحشت دل کیا کروں. غریب آدمی پخیا بہت پیڑا. یہ صحیح کہہ رہے ہیں. اور ابھی بھی وقت ہے کہ ہمارے جو عمراء ہیں, ہمارے جو حکمران ہیں, جو صاحب اقتدار ہیں, جتنے طاقتور حلقے ہیں, جو کچھ امیروں نے اس ملک میں بنایا ہے, جس کے پاس جو کچھ ہے, اگر وہ چاہتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ اس کا لطف لے سکیں اور اس کے بچے بھی جی سکیں, انہیں یہ بھوکی مخلوق بھنبوڑے نا, تو خدا کے لیے ان کا سوچیے, کم از کم ان کو سانس لینے دیں, ان کو جینے دیں. جی یہ جڑی تسی گفتگو شروع کرتی ہے گورنمنٹ تے نہیں بدلن لگی. یہ سارا ان کا کیا دھرا تھوڑی ہے یار, انہوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے, اس تو پہلے بھی جڑے آئے ہیں انہوں نے بھی بربادی کی تھی. اچھا, آپ کا نام ریاض کھکر رپورٹ ہوا ہے. یار یہ بتاؤ کہ تم نے جو حرکت کی ہے اس کے کانسیکوینسز کا, اس کے نتائج کا اندازہ نہیں تھا تمہیں؟ انتاج کی جی کادے انتاج, اور بڈھی گلا کر دی ہے, نیانے ساؤنڈ نہیں دیندے, میں کتنے جاواں. اب تم جیل چلے جاؤ گے تو جو تھوڑا بہت آ رہا تھا گھر میں وہ بھی نہیں آئے گا, اب کیا ہوگا ان؟ میں سکون سے روٹی کھاواں, وہ بددعاواں دے گی, ختم کر. نہیں ختم کیسے یار, ان بچوں کا کیا ہوگا؟ بچے اسی نہیں پڑھے, وہ بھی پل جان گے. غریب بھی اور منوس بھی ہے. یقین کرو شاہ جی, میری 2 مہینے ہو گئے میں گھر گوشت نہیں پکایا. کریانے دکانوں کو ننگا نا, دال مینوں ویکھ کے کہندی ہے چلیے. یہ جڑا غربت ہے جنیاں جوتاں کرن ڈیا, امیر ہو گیا کی کرے گا. ہم لوگ بھی تو گوشت نہیں کھاتے, ہم تو جی رہے ہیں. باجی تیرا اونج بہت ودیا ہے. اچھا لکشمی داس صاحب یہ بتائیے کہ آپ کو قرض کیوں چاہیے تھا؟ میرے کٹنگ کرونی تھی. ہمارا کاروبار ہے جی, اس کے لیے چاہیے تھا. اچھا, کتنا قرض چاہیے تھا آپ کو؟ 2 کروڑ. 2 یہ تو کروڑ شاہ جی نے بھی دے دینا سی. ہمارا ریسٹورانٹ ہے جی. تو آپ اس کی برانچز بڑھانا چاہ رہے تھے یا اسی میں کوئی توسیع کرنا چاہ رہے تھے؟ یہ 2 کروڑ دی دال فرائی کرنا چاہ رہے تھے. ہمارا پروگرام تھا کہ اسی کے اندر اپنے گاؤں سے بندوں کو لا کے ملازمت دی جائے, ان سے کام کروایا جائے تاکہ ان کے حالات بہتر ہوں. اٹھے ایڈا تو عمران خان. شاہ جی یہ جھوٹ بول رہا ہے, اس کو شرم نہیں آئی؟ بیوہ خواتین کے وظائف, ریٹائرڈ لوگوں کی پینشن اور تنخواہیں سب بسم ہوگی, اس کو حیا نہیں آئی. یار دیکھو نا لکشمی, تم کتنا پڑھے ہوئے ہو, ہم گریجویٹ ہیں جی. تمہیں ہمیشہ سے غصہ آتا ہے یا اس موقع پہ غصہ آیا؟ تو آتا تو ہمیشہ سے کیا جی, ہماری اماں بھی کہتی تھی تیرا غصہ بہت تیز ہے. پہلے کیا کیا جلا چکے ہو زندگی؟ اس تو پہلو اپنا پیو ساڑ چکے ہیں. اچھا ہنی صاحب, آپ کو غصہ آئے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ صبر کرتا ہوں شاہ جی, صبر کرتے ہیں. ساڈا صبر ہی پیندا ہے. تار صاحب غصے میں ہوتے نہاؤن لگ پیندے. یہ اینا نہاؤندے نے, ਇਹਦਾ ਮਾਲਕ ਮਕਾਨ ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆ ਜਾਂਦਾ. شاہ جی جب مجھے غصہ ہے نا, میں سوئمنگ کرتی ہوں. یہ جہاں پہ سوئمنگ کرتی ہے نا, وہاں سے پیٹرول نکلتا ہے. اس پیٹرول سے پھر وہ آگ لگاتا ہے. انہاں دا پورا گینگ ہے. شاہ جی میں نے ساری عمر غصہ کرا ہی نہیں تھی. اچھا میں کہا شاہ جی ہمیں کوئی ٹینشن ہے, ہم نے ساری عمر مانگا ہے. شاہ جی میں تو جدوں بھی بینک گیا, انہوں نے کہا واپس چلا جائے. یہ بینک دا واحد کسٹمر ہے جہدے انگوٹھے دا بھی نشان لواؤں گے. اچھا میں آپ کو بتاؤں, میں اپنی شیئر کروں میں غصے میں کیا کرتا ہوں. میری ہمیشہ سے ڈے 1 سے یہ رہی, کسی بھی نوعیت کی ناکامی اگر ہو یا لگے کہ بھئی میرے ساتھ کوئی ناانصافی ہوئی ہے, اس سے ایک جو غصہ پیدا ہوتا ہے نا, میں اس انرجی کو ہمیشہ جیسے اونٹ محفوظ کر لیتا ہے نا اپنے اندر کوہان میں اپنے پانی کو, اور اس سے انرجی لے کے آپ دوبارہ کامیابی کی طرف بڑھیں. واہ واہ. میں نے دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ مہربان ہوتا ہے. مجھے شعر بھی یاد ہے, میں نے اس پہ کہا, اسی خلش کے سبب پھر مجھے ابھرنا ہے, اسی خلش کے سبب, میں کامیابی بھول جاتا ہوں, ناکامی کو یاد رکھتا ہوں. اسی خلش کے سبب پھر مجھے ابھرنا ہے, خدا کے واسطے عہد زوال مت چھین. کیا بات ہے. طاہر صاحب جب ڈپریس ہوتے ہیں تو یہ شعر بہت پڑھتے ہیں. جی جی. پلٹنا جھپٹنا, جھپٹ کر پلٹنا, لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. اچھا آپ نے کہا پلٹنا جھپٹنا, پہلے جھپٹے گا پھر پلٹے گا. پتہ نہیں ہے ہو جائے کو کہندے. ایک دفعہ شعر پڑھے سے پرچا ہو گیا. تو صاحب آپ ہمیشہ سے کامیاب انسان تھے یا آپ نے بھی شروع میں ناکامی اور مسائل دیکھے؟ انہوں نے جمدے ہی ٹائی لائی سی.
ਉਹ ਸਾਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾੜੂ ਨਹੀਂ ਕੱਟਿਆ, ਟਾਈ ਕੱਟੀ ਸੀ। ਉਹ ਸਾਜੀ 8 से 35 साल पहले आज से 35 साल पहले। ਇਹ ਸ਼ਤਰਮੁਰਗ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਸਾਜੀ ਬੜੇ ਗਰੀਬ ਘਰ में पैदा हुआ जी मैं। अच्छा, कितनी गुर्बत थी आपके घर में? ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਗੁਰਬਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਬੇਟਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਮਠਿਆਈ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਸੀ। जैसे एटम की एनर्जी होती है ना, अगर गुस्से से जो एनर्जी पैदा होती है उसे आपने बंद नहीं रखा, काबू में नहीं रखा, तो ये हमेशा तबाही लेके आए। और सिर्फ इंसानों में नहीं, जानवरों में भी यही हाल है। अच्छा जी। अभी युगंडा में एक अरबी शख्स सयाहत के लिए गया हुआ था। वो एक पार्क में था, अफ्रीका का मुल्क है युगंडा, और वहाँ एक हाथी को गुस्सा आ गया, अपने दोस्तों के साथ था। उस हाथी ने कुचल दिया इस शख्स को। ਲਾਜ਼ਮੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੰਗਾ तो किया होगा हाथी के साथ। ਹਾਥੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਦੀ ਹਥਨੀ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੀ ਹੋਏਗੀ। ये किसी और बात पे हाथी को गुस्सा आया था। सैयाह को उनको गंदा इशारा करके दौड़ गया। अच्छा, इसकी तफसील नहीं पता लगी, बस ये है कि हाथी गुस्से में आ गया, और जब गुस्से में आके वो बेकाबू हुआ है तो ये बेचारा रौंदा गया, मर गया बकायदा। ਉਹ ਸੈयाह बेचारा ਸੀ, ਉਹਨੇ ਦੌੜਦੇ ਦੌੜਦੇ ਕਈ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਚਾਹਤੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ। ਹੁਣ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਉਹਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲੀ, ਉਹਨੇ ਫ੍ਰੈਂਚ ਬੋਲੀ, ਉਹਨੇ ਡੱਚ ਬੋਲੀ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਡੱਚ ਲੇਕਿਨ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਸਮਝ नहीं आई। आखिर ਉਹਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਿਹਾ ਮੁੜਨਾ ਹੈ ਕਿ नहीं। वैसे यार वो हाथी के जहन में जाकर सोचना तो चाहिए कि क्या ख्याल उसे आया होगा जो एकदम से वो बदमस्त हो गया। शाह जी आई लव यू। मोहब्बत, मैं भी लव यू टू। आप वाकई बड़े मासूम हैं, यकीन करें। कैसा अच्छा आपने मशवरा दिया कि हाथी को कि यार घास सुन। अच्छा हाथी दौड़ रहा है, वो सुन नहीं रहा। तो यार मैं तेरे ज़हन च जाना चाहता, मैं जानना चाहना कि जो सयाह आगे दौड़ रहे हैं ये क्यों दौड़ रहे हैं। नहीं, आप देखें ना, ये जो दुनिया रिसर्च करती है, ये जो नेशनल जियोग्राफिक वाले और दीगर भी महकमे दुनिया में, वो हाथी के ज़हन च बढ़ के तकरीबन यही करते हैं। अच्छा जी। हाँ, अभी मैं एक रिपोर्ट देख रहा था, दरियाई घोड़े के ऊपर रिसर्च की उन्होंने, और आपको पता है वो बहुत ज़्यादा खरखर करता है, बहुत शोर पैदा करता है दरियाई घोड़ा, और उसकी आवाज़ तकरीबन, उसकी जो खरखर की आवाज़ तकरीबन, ये जो भी आवाज़ निकलती है वो तकरीबन 1 किलोमीटर तक जाती है। ताज साहब ने दरियाई घोड़े से टांगा बनवा लिया। Stay with us. छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं, आप देख रहे हैं जबरदस्त।